in responding to fallacious comments about India by one particular delegation, taking the floor again only to urge that delegation to introspect on their own appalling human rights record and their deserved global reputation as the world's terrorism factory. जिसकी फौज कहती है कि उसके पास ऑयल भी नहीं है अपना टैंकों को चलाने के लिए, तो वो कश्मीर को आज़ाद कराएंगे। पाकिस्तान हमारे पास रह जाए तो बड़ी बात है। जिस हालात में पाकिस्तान को डिवाइड करने की कोशिश की जा रही है, आप उसके कश्मीर की बात करें, जम्मू कश्मीर की बात करें, पाकिस्तान आज़ाद नहीं है। कश्मीर के थ्रू आप जाएं भारत में या भारत के थ्रू कश्मीर में, ये आप लोगों की मर्जी, लेकिन आप उसका नाम ही ना लें तो इसका मतलब है आपने अपनी वार मॉन्गरिंग की पॉलिसी को कंटिन्यू रखना है। पाकिस्तान के पास अब ना तो उस तरह की चॉइसेस हैं अदर देन चाइना एंड टर्की, और ना ही अब हमें कोई देता है, क्योंकि इंडिया ने हर जगह पे कैप लगवाई हुई है कि आप जो मर्जी कर लें, आपने पाकिस्तान को वेपन नहीं देने। हिंदू कहा जाएगा, हिंदू तबाह कर लेगा। कौन सा मुल्क किस मुल्क को कहा गया? रशिया यूक्रेन को नहीं कहा सका। सही बात है। वो जो है ये इसराइल फलस्तीन को नहीं कहा सका। ठीक 1 महीने बाद IMF के सामने हाथ जोड़ के खड़ा होगा कि हमें जो है वो $1.5 बिलियन दे दे। भारत के साथ मुकाबला करेंगे। एक आदमी की शादी हुई तो पूरे पाकिस्तान ने 3 दिन भूख हड़ताल की। चाइनीज कंपनीज थी जिन्होंने मोटा मोटा इन्वेस्टमेंट करा था पाकिस्तान में, अरबों डॉलर डाले थे। वो चाइनीज कंपनीज अब हाथ जोड़ रही हैं, पैर पकड़ रही हैं और कह रही हैं कि हमें पाकिस्तान से जाने दो। जैसे पाकिस्तानी खुद कहते हैं ना, पाकिस्तान जिंदाबाद नहीं होता, पाकिस्तान जिंदा भाग होता है, पाकिस्तान से जिंदा भाग। तो यही चाइना कह रहा है कि पाकिस्तान से जिंदा। दोस्तों आज यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट काउंसिल में भारत के एक युवा ऑफिसर ने पाकिस्तान की अच्छी खासी धुनाई की। दरअसल दोस्तों आज पाकिस्तान के एक रिप्रेजेंटेटिव UNHRC में कश्मीर को लेकर के भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैला रहे थे और कह रहे थे कि भारत कश्मीर में ड्रैकोनियन लॉस लेकर आ रहा है और भारत के खिलाफ UNHRC को एक्शन लेना चाहिए। लेकिन दोस्तों इस पर हमारे फॉरेन ऑफिस के एक युवा महिला ने पाकिस्तान की अच्छी खासी धुनाई की। भारत पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जाम लगा रहा है और इस पर भारत को कोई भी रिएक्शन नहीं देना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से पाकिस्तान को अहमियत मिलेगी। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि भारत पाकिस्तान को बताना चाहता है कि पाकिस्तान खुद के अंदर झांके, क्योंकि दुनिया भर के लोग पाकिस्तान को टेररिज्म का फैक्ट्री कहते हैं और पाकिस्तान को अपने टेररिज्म रिलेटेड कश्मीर हासिल कर लेंगे। कौन सा कश्मीर? जो इंडिया के पास है और जो हमारे पास है वो रह जाए, वो बड़ी बात है। उधर से क्या लेना है? क्या बात है? नहीं है, सारा झूठ है। दम नहीं है? दम देखिए, मैंडेट चोरी की हुई हुकूमत के पास दम कैसे होता है? चोर कब तक टिक सकता है? चोर ने चोरी की है, नहीं टिक सकता है, तो कैसे वो आज़ाद कश्मीर, क्या वो आज़ाद कश्मीर में जाके बैठ जाए तब बड़ी बात है। सुना है कतर का दौरा होने वाला है। कतर का दौरा होने वाला है, लेकिन अब मुझे ये बता, आपने बड़ी अच्छी एक पॉइंट आउट किया एक चीज़ को, आज़ाद कश्मीर हमारे पास टिक जाए, इसके पीछे की क्या है? मतलब आज़ाद कश्मीर में इस वक्त जो उनको फैसिलिटेट किया था, जो हमने गिलगित बल्तिस्तान को फैसिलिटेट किया था, गंदम के पॉइंट ऑफ हम उनको वो फैसिलिटी दे रहे जो उनको पाकिस्तान रुकन होने की हैसियत थी। हम आज़ाद को आज़ाद नहीं रख पा रहे, गुलाम को हम आज़ाद कैसे करवाएंगे? उसका तो हम पहले सौदा कर चुके हैं। उसका पहले सौदा कर चुके हैं? जी बिल्कुल। किसने किया है सौदा? जब 5 अगस्त थे उस पर कर्फ्यू लगा था, आज तक कितने लोग बोले हैं, कितने वफ्द आए हैं? मोदी के साथ जो आने वाले लोग हैं दोस्ती रखते हैं, सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं, क्योंकि उनका बिजनेस है। जब आपका बिजनेस है, आप पहले से ही पुनामा लीक, ड्रामा लीक, चोरी लीक, 70 चीज़ों में तो आप खुद उलझे हुए हैं। काम तो वो करता है, वो काम करने वाला तो जेल में ताड़ा हुआ है। आवाम के साथ झूठ बोलने की जो ट्रैक रिकॉर्ड है, उसको एक दूसरे से बढ़ चढ़ के कायम रखने का जो स्किल है, क्राफ्ट है, वो सिर्फ पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस को आता है। बाकी दुनिया का कोई पॉलिटिशियन, कोई प्राइम मिनिस्टर उनका इस मैदान में, यानी अवाम के सामने इतनी बड़ी डिटाई के साथ झूठ बोलने में मुकाबला नहीं कर सकता। ये अगर आप कलेक्ट कर रहे हैं ना कि दी 100 ग्रेटेस्ट लाइज ऑफ द पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस टू देयर पीपल, तो उसमें आप अगर लिस्ट बनाएं, वो जी पाकिस्तान न्यूक्लियर क्लब में शामिल होने वाला है। जो कष्ट उठा के तो न्यूक्लियर की कालक इन्होंने अपने माथे पे मली,
اسی کا مطلب اگر کسی کلب میں شامل ہونا ہے تو اس سے تو وہ ممالک 1000 درجے بہتر ہیں جنہوں نے کبھی اس کلب میں شامل ہونے کی بارے میں سوچا ہی نہیں، لیکن دنیا میں بہت بڑی اپنی جو ہے سیفٹی سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ رسپیکٹ بھی گین کی۔ بے شمار ملک ہیں، یہ سویڈن، ناروے، ڈنمارک وغیرہ وغیرہ، یہ سارے دیکھ لیں، یہ سب ملک جو ہیں یہ نیوکلیئر پاورز کی گود میں، ان کے دامن میں، ان کے بیچ میں بیٹھ کے تو انہوں نے اینٹائی نیوکلیئر پالیٹکس کو آن کیا۔ تمام تر وسائل ہونے کے باوجود انہوں نے کبھی نیوکلیئر حاصل کرنے کی بات نہیں کی، لیکن انہوں نے اپنی سیفٹی سیکیورٹی اور اپنی پریسٹیج اور انٹرنیشنل جو کمیونٹی میں رسپیکٹ ہوتی ہے وہ گین کی، سچ بول کے اپنے عوام کے ساتھ، بجائے اس کے کسی جعلی قسم کے مانگے تانگے کے کلب میں شامل ہو جاتے۔ وہاں سے لے کے آپ تمام اکنامک ان کی دیکھیں بڑھکیں، وہ جی پاکستان سنگاپور بننے والا ہے، وہ پاکستان ایشین ٹائیگر بن گیا ہے، وہ پاکستان نے ملیشیا کو ترقی کا فارمولہ دیا تھا، انڈونیشیا نے جو ہے پاکستان سے راز چوری کیے تھے، ساؤتھ افریقہ نے ہم سے پتہ نہیں کون سی بات سیکھ لی تھی، اور آن ٹاپ آف دیٹ یہ پورا مغرب چوروں کا ٹولہ ہے جس نے ہمارے قرآن شریف سے پتہ نہیں کیا کیا چوری کر کے تو ایک بہترین لائف سٹائل اپنا لیا اور ہم وہاں کے وہاں رہ گئے۔ یہ جس کام کی مینٹلٹی ہے، اب بجائے اس کے کہ وہ انڈیا کے ساتھ اب ٹرمز پہ آئیں، ایکول ٹرمز پہ، اور ایکول کا مطلب یہ نہیں کہ انڈیا کے ساتھ ایکول ہو کے ٹرمز پہ، بلکہ ایکول ٹرمز پہ۔ جہاں تک ایکول ہونے کی بات ہے تو وہ ہے پاکستان سری لنکا اور بنگلہ دیش کے بھی ایکول نہیں، سری لنکا کے ایکول کلیم کر سکتا ہے، بنگلہ دیش کے ایکول کلیم نہیں کر سکتا۔ بنگلہ دیش کے سارے انڈیکیٹرز، اشاریے، ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈبل کلیم کر رہی شو کر رہی ہیں جو پاکستان کے کر رہے ہیں، تو وہ بات تو نہیں۔ اب بجائے اس کے کہ آپ جاگیں، وہ جس کو کہتے ہیں ویک اپ اینڈ اسمیل دا کافی، آپ جو ہے وہ ایک نیا جھوٹ لے کے آ جاتے ہیں۔ اب یہ آدمی پرائم منسٹر بنا، گریٹ ریسپیکٹ، گڈ تھنگ، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ پڑا، مینڈیٹ چوری ہوئے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ پاکستان میں جمہوریت نام کی کوئی چیز نہیں، یہ جو دنگل، یہ جو ہاچ پاچ آپ لوگوں نے پکایا ہے، اس کے بعد اس کو آپ جمہوریت دنیا کی کسی ڈیفینیشن کے مطابق نہیں کہہ سکتے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ آپ کے ملک کی سب سے بڑی پاپولر پارٹی جو ہے وہ جیلوں میں ہے اور تشدد اور اس طرح کی چیزیں برداشت کر رہی ہے۔ ڈسپائٹ آل دس پرائم منسٹر بنے، ٹھیک ہے، ویلکم، لیٹس موو۔ پرائم منسٹر بن کے تو وہ کون سا پرائم منسٹر ہے جو ساؤتھ ایشیا میں پرائم منسٹر بنے اور اپنی سپیچ میں انڈیا کا نام لیے بغیر کشمیر کی بات کرے؟ کشمیر کس سے مانگ رہا ہے؟ اللہ سے کشمیر مانگتے ہوئے تو 70 سال آپ لوگوں کو ہو گئے نا۔ وہ کشمیر تو دور کی بات ہے، اس نے اس کے نام پہ ایک کنکر تک نہیں پھینکا آپ لوگوں کی طرف، وہ تو جانے دیں۔ تو آپ کشمیر مانگ کس سے رہے ہیں وداؤٹ مینشننگ انڈیا؟ یعنی اس سے بڑا پاگل پن، اس سے بڑا دھوکہ دہی اپنے عوام کے ساتھ، اس سے بڑا فراڈ کیا ہو سکتا ہے؟ کشمیر کس کے پاس ہے اس وقت؟ 84,000 مربع میل ایریا ہے جس کو ہم کشمیر کہتے ہیں، اور اس کا اصل نام جو ہے وہ اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر ہے، فارمر اسٹیٹ، فارمر پرنسلی اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر۔ 4.5